अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, जो आज के मुताबिक हमारे पास फिगर्स हैं, क्योंकि आज एक इंतहाई अहम इजलास हुआ जो कि प्राइम मिनिस्टर ने चेयर किया और उसके बाद उन्होंने अब कौम से खिताब भी किया, वो भी हम उस पर भी आएंगे। लेकिन उससे पहले, क्योंकि मैं हमेशा एग्जैक्ट जो अपडेटेड फिगर्स होती हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की कोरोना वायरस के हवाले से, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं कि इस वक्त 72,460 यानी कि तकरीबन 72,500 कंफर्म्ड केसेस पूरे पाकिस्तान में हो चुके हुए हैं। जो पिछले 24 घंटे में नए केसेस जो रजिस्टर हुए उनकी तादाद 2,964 है और जो अमवात हुई हैं वो पिछले 24 घंटे के अंदर 60 हुई हैं। और इसमें पिछले 3 दिन का अगर डाटा देखा जाए तो इसमें अमवात में जो है वो कमी हुई है, क्योंकि 80 समथिंग से अब ये 60 पे आ गई हैं, जिससे मजमूई तौर पर पूरे मुल्क के अंदर 1,543 अमवात हो चुकी हुई हैं। और जो खुशाइन बात यह है कि 26,083 लोग जो हैं वो सेहतयाब होकर अपने घरों को जा चुके हुए हैं। टोटल टेस्ट जो पिछले 24 घंटे में हुए हैं, अब वो दोबारा एक नंबर, क्योंकि हमने पहले भी कहा था कि ईद की छुट्टियों की वजह से नंबर कम हो रहा था क्योंकि लोग खुद नहीं आ रहे थे टेस्ट करवाने के लिए, लेकिन अब जो टेस्ट की नंबर है वो फिर 14,398 पिछले 24 घंटे में, और इनमें से 2,964 यानी कि तकरीबन 3,000 लोग कंफर्म केसेस निकले हैं। यकीनन बात परेशान कुन है, बायस तशवीश है कि नंबर बढ़ रहा है। टोटल टेस्ट जो हैं वो इस वक्त 5,61,136 हो चुके हुए हैं। सिंध में 28,245, पंजाब में 26,240, 2,598 हैं इस्लामाबाद में, 4,393 हैं बलोचिस्तान में, 10,000 हो गए हैं केपी में, आजाद जम्मू कश्मीर में 255 और गिलगित बल्तिस्तान में 711 टेस्ट हैं। नाज़रीन, आज प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने एक तवील इजलास की सदारत की नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की, और वो सारा फोकस जो था उसका वो कोरोना वायरस के हवाले से था कि क्या डिसीजन लेना चाहिए कि लॉकडाउन को मजीद सख्त किया जाए या इसको नरम किया जाए, या फिर जो स्मार्ट लॉकडाउन ऑलरेडी इन प्लेस है खासतौर पर 9 मई के बाद से उसको कैरी ऑन किया जाए। तो आज फैसला यही किया गया कि जो स्मार्ट लॉकडाउन है वो उसको जारी रखा जाएगा और मजीद कुछ शोबों को भी खोलने का आज अंदिया दिया गया, जिसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर ने बताया कि असद उमर और उनकी टीम कल मीडिया को उसकी तफसीलात देंगे, लेकिन सीधा सीधा बातें उन्होंने बता दी। और उन्होंने सबसे ज्यादा जो जोर दिया वो वही पुरानी वाली बात और अहम बात कि गुर्बत में इजाफा हो रहा है, पाकिस्तान में माशी हालात की वजह से गरीब का ख्याल करना है। और उन्होंने अवाम को यह अपील की है कि मुल्क और गरीबों के लिए एहतियात करें, उस पर भी बात करेंगे। अभी उन्होंने कहा कि तकरीबन 15 करोड़ लोग जो हैं इस लॉकडाउन की वजह से मुतासिर हुए हैं, यानी कि जिनके कारोबार मुतासिर हुए हैं, जिनका रोजमर्रा का जिंदगी का रहन सहन मुतासिर हुई है, वो तकरीबन 15 करोड़ है। और आज फिर उन्होंने उसी तरफ इशारा किया कि एक सेट तबका है, एक अमीर तबका है जो कि जोर दे रहा है कि लॉकडाउन होना चाहिए। उन्होंने कहा कि डिफेंस में रहने वाले और इस्लामाबाद के पौश इलाकों का नाम भी लिया कि वो लोग चाहते हैं कि लॉकडाउन सख्त हो, क्योंकि उनके मसाइल सच उस तरह के नहीं है जो कि एक आम गरीब आदमी के हैं। और उन्होंने फिर आज रेफरेंस दिया कि पहले दिन से जो मुझे जिस चीज का एहसास था, आज भी मैं उसी पे कायम हूं कि जो लॉकडाउन है वो गरीब के लिए जो है वो बहुत ही परेशान कुन है और हमारे हालात भी वो नहीं है। फिर उन्होंने कहा कि तकरीबन 5 करोड़ जो हैं वो इस वक्त सतह गुर्बत से नीचे बसर कर रहे हैं अपनी जिंदगी, और ये पहले कोरोना से पहले ये नंबर शायद इतना ज्यादा नहीं था, कोई 4-4.5 करोड़ का था, लेकिन अब ये 5 करोड़ और कहीं पे तो कहा जा रहा है कि ये नंबर इससे भी ज्यादा है कि जो गरीब लोग सतह गुर्बत की जो लाइन है, जो बिलो पॉवर्टी लाइन अपना जिंदगी गुजार करने पर मजबूर हैं। आज फिर वही जोर दिया। उन्होंने कहा कि पिछली दफा जब हमने ईज किया लॉकडाउन में थोड़ी सी नरमी, तो लोग शायद ये गलतफहमी उनको हो गई कि कोरोना खत्म हो गया। उन्होंने आज कहा कि हमें 1 साल जब तक वैक्सीन नहीं आती हमें इस कोरोना के साथ ही जीना है, और उसमें सिर्फ एक ही हल है कि आपने एहतियात और सिर्फ एहतियात से ही जो है वो इससे बचा जा सकता है। और उन्होंने जो बात सिंपल सी की उसमें फिर एक दफ़ा जोर उन्होंने वही दिया कि मुल्क और गरीबों के लिए
احتیاط کریں. اگر ملک کو بچانا ہے اور غریب کو بچانا ہے تو احتیاط کریں. مزید شعبوں کا میں سے آپ کو بتا دیا. پھر جو ٹورزم کے حوالے سے انہوں نے آج بتایا کہ ناردرن ایریاز کا وہ صرف 3 مہینے یعنی کہ جو گرمیوں کی چھٹیاں یا گرمیوں کے جو 3-4 مہینے ہوتے ہیں اس میں وہ ٹورزم جو ہے وہ چلتا ہے اور وہاں کے مقامی لوگوں کا جو روزگار ہے وہ اس سے بہت زیادہ جڑا ہوا ہے اور باقی جو تقریباً پورا سال ہے ان کے پاس کچھ کرنے کو نہیں ہوتا. اس حوالے سے پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ کے پی حکومت اور گلگت بلتستان کی حکومت دونوں حکومتیں بیٹھ کر ایس او پیز واضح کر جو ہے ٹورزم کو یعنی کہ سیاحت کے شعبے میں نرمی لائیں گے اور اس کو کھولنے کا فیصلہ کیا ہے. پھر اوورسیز پاکستانیوں کے لیے جو کہ ابھی تک وہاں پہ بند ہیں اور پریشان حال ہیں جو واپس نہیں آ سکتے, پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے وجوہات بھی بتائیں کہ پہلے ہم کیوں نہیں لا پا رہے تھے, فیسلٹیز نہیں تھیں. لیکن آج انہوں نے واضح کر دیا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ اوورسیز پاکستانیز جو ہیں وہ پاکستان آئیں گے, اب ان کو باقاعدہ طور پر اب ان کو ہم لانا شروع کر دیں گے اور ان کا آمد پر یعنی کہ اس ایئرپورٹس پر ان کے ٹیسٹ کیے جائیں گے, پھر ان کو گھروں کو جانے کی اجازت دے دی جائے گی. لیکن جو پازیٹیو آئیں گے ان کو ان کے گھروں میں ہی کوارنٹین کرنے کے لیے کہا جائے گا اور اس کے اوپر ان کو سختی سے عمل درآمد بھی کرایا جائے گا تاکہ اگر وہ وائرس کے ساتھ آئے ہیں تو وہ پھیلے نہیں. اور جو سب سے اہم بات پرائم منسٹر نے آج کی اور ہمیں توقع تھی کہ وہ کریں گے اور انہوں نے کی, اس میں انہوں نے ڈاکٹرز جو فرنٹ لائن کرونا وائرس کے ساتھ جو لوگ لڑ رہے ہیں, ڈاکٹرز, پیرامیڈکس, نرسز, ہسپتالوں کا سٹاف, اور انہوں نے کہا کہ ان کا سب سے زیادہ ہمیں احساس ہے اور پہلے دن سے تھا اور ابھی بھی ہے, کیونکہ جس طرح ہی یہ وائرس پھیلا دنیا میں تو سب سے زیادہ ہمیں جو فکر ہوئی وہ اس فرنٹ لائن فورس کی ہوئی جنہوں نے اس سے لڑنا ہے, مریضوں کو بچانا ہے. اور انہوں نے پھر ڈاکٹرز سے بھی گزارش کی کہ وہ یہ نہ سمجھیں, کیونکہ ڈاکٹرز کی طرف سے یہ بار بار زور آ رہا ہے کہ لاک ڈاؤن کو سخت کیا جائے, تو انہوں نے یہ کہا کہ مجبوری ہے اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ لاک ڈاؤن جو ہے اس وقت آنسر نہیں ہے, کیونکہ اگر یہ معاملات اسی طرح چلتے رہتے ہیں تو غریب آدمی شاید زندہ بھی نہیں رہ سکے گا. اور انہوں نے کہا کہ ڈاکٹرز کے مسائل ہمارے سامنے ہیں, ان کو حل کرنے کے لیے ہم ہر طرح کی کوشش کریں گے, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ ان سے ملاقات بھی ہوگی. یہ تو پرائم منسٹر تھے ناظرین. اور آج ایک لیٹر بھی ہمارے سامنے آ گیا جو کہ فواد چوہدری صاحب نے لکھا ہے اور وہ نواز شریف صاحب کی اس تصویر کے اوپر ہے, جس کے اوپر انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ اب تصویر آ رہی ہے اور اس سے لگتا ہے کہ ان کی حالت اچھی ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ اپنی ٹیسٹ رپورٹس بھی جو برطانیہ میں وہ کروا رہے ہیں وہ بھی ہمیں موصول نہیں ہو رہی, نہ حکومت کے ساتھ شیئر نہیں ہو رہی, اور اس سے تاثر یہ پیدا ہوتا ہے کہ برطانوی لیبارٹریز نے ان کی بیماری کی تصدیق نہیں کی. اور پھر انہوں نے کہا کہ جی رپورٹس تیار کی گئیں, وہ ایک خاص طور پر عدالتوں سے ریلیف لینے کے لیے رپورٹس تیار کی گئیں, اگر اس تصویر کو دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ صاف لگتا ہے ان تصاویر سے کہ میاں نواز شریف صاحب سابق وزیر اعظم وہ صحت مند ہیں. اور پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو پاکستان میں ٹیسٹ رپورٹس میں حقائق مسخ کر کے ان کے بیرون ملک جانے کی راہ ہموار کی گئی. اور پھر انہوں نے کہا کہ جی پرائم منسٹر سے درخواست کی, اور یہ خط پرائم منسٹر کو لکھا ہے, انہوں نے کہا ہے کہ جی پاکستان میں ہونے والی ٹیسٹ رپورٹس کے بارے میں تحقیقات کی ضرورت ہے. اس بات کا تعین ہونا چاہیے کہ پاکستان میں کسی نے ٹیسٹ رپورٹس میں حقائق کو مسخ کیا, کس نے. اور پھر انہوں نے کہا کہ حقائق کا منظر عام پر آنا ضروری ہے, وزیر اعظم تحقیقات کا حکم دیں, اور اس حوالے سے ایک اسپیشل انکوائری کمیٹی بھی بنانی چاہیے. ناظرین بھی جو معاملات چل رہے ہیں اس حوالے سے مزید یہ کہ سندھ کی حکومت وہ وہاں پہ جو پی ٹی آئی کے رہنما ہیں وہ تو اب مطلب گورنر راج کی بھی ڈیمانڈ آ گئی, اور انہوں نے وفاقی حکومت سے آج یہ بھی درخواست کر دی کہ خدارہ سندھ کو پیپلز پارٹی کی قیادت سے بچائیں. اور پھر مرتضی وہاب صاحب نے دوبارہ جو ہے اپنے نشتر چلائے ہیں وزیر اعظم پر کہ چینی کی رپورٹ میں بیسکلی جو سب سے زیادہ اہم جو جن کے اوپر الزام آنا چاہیے وہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ہیں, اور ان کا ذکر نہیں ہے. ان تمام معاملات پر بات کرنے کے لیے مجھے لاہور جی پر جوائن کیا مسرت جمشید چیمہ صاحبہ نے, ترجمان حکومت پنجاب کی. بہت بہت شکریہ مسرت چیمہ صاحبہ. شیلا رضا رہنما پاکستان پیپلز پارٹی اسکائپ پر ہیں کراچی سے, اور ڈاکٹر نثار احمد چیمہ سینئر رہنما پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہیں وہ بھی اسکائپ پر ہیں میرے ساتھ لاہور سے. سب سے پہلے شیلا رضا صاحبہ, کیونکہ سندھ حکومت جو ہے وہ زور دیتی رہی کہ جی لاک ڈاؤن سخت ہونا چاہیے,
اور آج بھی شاید جو خرم شیر زمان صاحب ہیں انہوں نے بھی یہی ڈیمانڈ کی کہ جی سندھ حکومت جو ہے وہ ناجائز طور پر سختی کر رہی ہے. تو آپ کیا کہتی ہیں جو پرائم منسٹر نے آج اناؤنس کیا ہے اس کے بعد آپ پیپلز پارٹی والے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ صحیح فیصلہ کیا ہے وفاقی حکومت نے؟ اچھا، بہت شکریہ آپ کا. سب سے پہلے تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ آج جو فیصلہ ہوا ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ فرائیڈے کو یعنی جمعے کو جو ہے وہ شاپس کھلی رہیں گی اور صرف ہفتہ اتوار لاک ڈاؤن میں سختی کی جائے گی. اب اگر ضمیر صاحب اگر آپ پورے ملک میں دیکھیں رابطہ رہتا ہے تمام لوگوں کا ایک دوسرے سے، لاک ڈاؤن صرف ایک ورڈ رہ گیا ہے کہ جی لاک ڈاؤن ہے. ادروائز جو اوقات ہیں اس میں عوام نے تو لاک ڈاؤن کی دھجیاں اڑائی ہوئی ہیں. اور حد تو یہ ہے کہ جیسے میری بھانجی ڈاکٹر ہے اور اس کی ڈیوٹی بھی جو ہے وہ ڈاؤ میں لگی ہوئی ہے، اگر وہ کہیں جائے تو وہ جیسے کہتے ہیں کہ جی میں ڈاکٹر ہوں، تو اس سے لوگ پوچھتے ہیں کہ کرونا ہے کیا. اور ایک عام آدمی جو ہے وہ ابھی تک یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کرونا ہے. اور میرے پاس مجھ سے بھی انٹریکشن بہت سارے لوگوں کا ہوتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ تو ایک ڈھکوسلا ہے اور ہمارے فلاں کو اتنے دن سے دل کی تکلیف تھی، ان کو اٹیک ہوا تو ان کو تھوڑا سا چیک کر کے کہا کہ ان کو کورونا ہو گیا اس لیے مر گئے، ہم لوگ تو باڈی چھین لائے. تو یہ جہاں پہ اس قسم کے لوگ ہوں جن کو اویئرنیس دی جا رہی ہے ٹی وی سے ہر جگہ سے، وہاں پہ تھوڑی سختی تو کرنی پڑتی ہے نا. جیسے ہمارے یہاں قوانین موجود ہیں لیکن اس کے باوجود بھی قانون توڑا جاتا ہے تو ان لوگوں کو انہی لوگوں کی وجہ سے قوانین بنائے ہیں جو کہ سمجھتے نہیں ہیں اپنے علاوہ کسی کو کچھ. تو صورتحال یہاں پہ آ گئی ہے کہ لوگ جو ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل شیلا رضا صاحبہ آپ بالکل صحیح بات کر رہی ہیں، لیکن خرم شیر زمان نے وہ بھی ذرا سن لیں جو آج انہوں نے پریس کانفرنس کی، وہ بھی ذرا سن لیں انہوں نے کیا کہا. یہ ہیں کہ ہاسپٹلز کے اندر جگہ ختم ہو گئی ہے. حالات یہ ہیں کہ جو پرائیویٹ ہاسپٹلز ہیں انہوں نے لوٹ مار شروع کر دی ہے اور معلوم یہ چل رہا ہے کہ ایک پیشنٹ کو کووڈ کے پرائیویٹ ہاسپٹل جو ہے وہ اندازن دن میں 1.5 لاکھ روپے چارج کر رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ اندازن 15 لاکھ روپے ایڈوانس میں جمع کرایا جائے گا تو کووڈ کے پیشنٹ کو لیا جائے گا. آپ سندھ کے لوگوں کے ساتھ بلاول زرداری ظلم کر رہے ہیں. سندھ کے لوگ آپ سے 2023 میں سوال کریں گے اور آپ کو وہی سبق سکھائیں گے جو پچھلے دنوں لاڑکانہ کے الیکشنز میں آپ کو سبق سکھائے. میری بات یاد رکھنا. حالات ایسے ہیں صوبے سندھ کے کہ ہمیں مجبوراً یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ وقت آ گیا کہ وفاق کو جناب صوبے سندھ کو ٹیک اوور کر لینا چاہیے. اگر اور انتظار کیا گیا تو دن بہ دن حالات خراب ہوتے جائیں گے، حالات بہتری کی طرف نہیں جائیں گے. جی شیلا رضا صاحبہ کوئکلی مجھے اس بات کا جواب دیں. وہ کہتے ہیں کہ جی وفاق کو صوبہ سندھ پہ کو ٹیک اوور کر لینا. بھی کچھ لوگوں کو کورونا ہو چکا ہے. کن کو اگر ان کو اب پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگوں کو کورونا ہو چکا ہے جس میں ہمارے ممبرز ہیں شاہنواز جدون یہ دوسرے. اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے اور وہ خود بتائیں گے کہ ان کا کتنے لاکھ میں علاج ہو رہا ہے. تو یہ باتیں کرنا اچھی نہیں لگتی. صرف ایک صوبہ ایسا ہے جس میں پی ٹی آئی کی حکومت نہیں ہے، ادروائز کے پی میں بہت برا حال ہے. بلوچستان کا وہی سٹانس ہے جو کہ سندھ حکومت کا ہے. تو پنجاب میں جس طرح کیسز بڑھ رہے ہیں، جس طرح اسلام آباد میں بڑھ رہے ہیں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ خرم شیر زمان صاحب جو ہیں یہ خامخواہ ایک پولیٹیکل پوائنٹ اسکورنگ کر رہے ہیں. سندھ واحد صوبہ ہے جہاں پہ پلازما کے ذریعے جو ہے وہ علاج بھی کیا جا رہا ہے. لیکن شیلا رضا صاحبہ یس اور نو لاک ڈاؤن کا فیصلہ پرائم منسٹر کا لاک ڈاؤن کے حوالے سے آج کا فیصلہ صحیح ہے؟ جی آج کا پرائم منسٹر کا فیصلہ صحیح ہے لاک ڈاؤن کے حوالے سے؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ لاک ڈاؤن کو ذرا اس کے ایس او پیز پہ سختی کرانے کے لیے ایس او پیز پر وہ پرائم منسٹر نے کہا ہے کہ اس کے اوپر کام کر رہے ہیں. کوئکلی نثار احمد چیمہ صاحب پرائم منسٹر کا جو آج تھا ریئیکشن اس پر خرم شیر زمان کی سندھ کے حوالے سے بھی آپ نے سٹیٹمنٹ سن لی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ پرائم منسٹر کا فیصلہ صحیح ہے کیونکہ ان کو اندازہ ہے کہ غریب آدمی کا زندہ رہنا مشکل ہوتا جا رہا ہے؟ سوری آپ کی لائن میں پرابلم آ رہی ہے. میں مسرت چیمہ صاحبہ کی طرف جانا چاہوں گا. مسرت چیمہ صاحبہ یہ جو صورتحال بنی ہے
اور ایک اور بھی کنٹروورسی سامنے آئی ہے جس پر مریم نواز شریف صاحبہ نے ٹویٹ بھی کر دیا ہے, اور وہ کوئی رپورٹ ہے, کوئی سمری ہے چیف منسٹر کے لیے جو 15 مئی کو گئی تھی لیکن اس کو چھپائے رکھا گیا, اور اس کا انہوں نے اسکرین شاٹس لے کر جو ہے وہ پبلک کیا, اور انہوں نے کہا کہ جی یہ اس پہ توجہ دینی چاہیے کہ آپ لوگوں کی توجہ میاں نواز شریف صاحب کے اوپر کیوں ہے. اس کا کیا جواب دیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ضمیر صاحب. سب سے پہلے تو چلیں خدا خدا کر کے کفل ٹوٹا, اپنے ابا کی تصویر پہ ہی چلیں. بی بی نے کوئی ٹویٹ کیا, بہت ہی اچھا ہوتا کہ وہ ان عوام کا ایک وہ جو اپنی طرف سے سو کال ٹھاٹھے مارتا سمندر جن کو وہ کہتی تھی, وہ لوگ جن کو چلیں یہ بریانی آفر کر کے لے کے جاتے تھے, جن کو کہتی تھی کہ ووٹر کو عزت دینے کی ایک کیمپین لانچ کی تھی, جب ووٹر کو روٹی دینے کی بات آئی تو بڑی لمبی خاموشی, اور خاموشی ٹوٹی بھی کب, جب ایک فوٹو خود ہی لیک کی گئی. ہم کیسے مان لیں کہ ان کے اپنے ہی آفس کے اندر اور ان کی پرائیویٹ پلیس کے اندر یہ تصویر کھینچی گئی, اور پھر اس کو پہلے منظر عام پہ لایا گیا, اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر ٹویٹس, اینڈ آج اس قوم کا سب سے بڑا ایشو وہ تصویر بنی ہوئی ہے. بٹ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ تو ایک بات طے شدہ ہے کہ پاکستان کے ساتھ, اور یہ کتنے بڑے میں ان کو کہوں گی کہ مافیا کہیں یا کیا کہیں, کہ کس طرح سے اپنے ہیلتھ کو مینیپولیٹ کر کے آج یہ ثابت ہو گیا, وقت نے ثابت کیا کہ دیکھیں اگر میں ضمیر صاحب میں اور آپ اپنے ٹیسٹ کروانے نکلیں گے نا, اگر ٹوٹل انویسٹیگیشن جتنی یہ کرواتے ہیں میرے اور آپ کے ٹیکس کے پیسوں سے, تو ہمیں بھی کوئی نہ کوئی شاید کوئی چھوٹی موٹی ایشوز نکل آئیں. لیکن یہ تو ایک بجائے کہ جو ان کی میڈیکل ہسٹری جو پہلے سے تھی وہی تھی, لیکن جس طرح سے یہ حالت نزاع کا ڈرامٹائز کر کے تو یہ گئے لنڈن جب گئے تو انہوں نے ہاسپٹل کی شکل نہ دیکھی, کوئی لیٹسٹ رپورٹ نہیں بھیجی. تو مریم صاحبہ کو چاہیے کہ وہ اس چیز کا جواب دیں, نہ کہ یہ جو ایک فیک رپورٹ, اس میں جو امپورٹنٹ چیز ہے ضمیر صاحب وہ میں آپ کے عرض کروں کہ دیکھیں یہ جو رپورٹ ہے یہ ریکمنڈیشنز یا ایک ہائپوتھیٹیکل ایک اپروچ, یا اس کو میں اس کے ڈیفرنٹ آپ کو بتا دوں آسپیکٹس, کہ اگر ہم احتیاط نہ کریں تو یہ ہو سکتا ہے. سیمپل دیکھیں آپ کے 2 سے 1.5 کروڑ سے 2 کروڑ کی پاپولیشن ہے لاہور کی. آپ کہہ رہی ہیں کہ یہ جو سمری ہے یہ سمری کو باقاعدہ زیر غور لایا گیا تھا, that's it. یہ بات مطلب آپ کہہ رہی ہیں نا کہ مطلب یہ ردی کی ٹوکری میں نہیں پھینکی گئی تھی. نہیں, میں مطلب امپریشن یہ دیا جا رہا ہے کہ اس کو چھپا لیا گیا اور ردی کی ٹوکری میں ڈال دیا گیا. یہ جو نہیں, آپ جو ٹیسٹ آپ مجھے سمری تھوڑا سا کلیریفائی کریں, آپ کس سمری کی بات کر رہے ہیں؟ یہ جو سمری ایک سرکولیٹ ہوئی ہے سوشل میڈیا پر, جس کے حوالے سے آج مختلف چینلز پر ٹکرز بھی چلے کہ تناسب لاہور میں خطرناک حد تک دکھائی دے رہا ہے. بیسیکلی آن لاہور. ٹھیک ہے, گاٹ اٹ. جی یس, اوکے, 6,70,000 سے. میں بھی اسی کا ہی آنسر کر رہی تھی. جی میں بتاتی ہوں, میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ ہم نے ایک رینڈم سیمپلنگ کی تھی. میں اس کے ساری ڈیٹیلز آپ سے شیئر کرتی ہوں تاکہ عوام میں یہ جو اننیسیسری پینک ہے وہ بھی نہ ہو, لیکن اس کے ساتھ لوگوں کو احتیاطی تدابیر بھی کرنی ہے. اس میں ہم نے جو ہائیلی ایکسپوزڈ لوگ تھے, جس میں ہاسپٹلز کا سٹاف, جس میں مارکیٹس, گوالے اور فروٹ منڈیوں سے لوگ اور مساجد سے لوگ, ہم نے سیمپل لیا. ٹھیک ہے, ایسے لوگوں کا جو ہائیلی ایکسپوز تھے, اور کچھ ریزیڈینشل ایریا کے بھی سیمپلز لیے. اس میں جو ریشو آئی وہ ریشو آئی ہے 5.4 سم تھنگ. ٹھیک ہے جی, جتنے بھی ٹوٹل ٹیسٹ کیے گئے یہ 12,000 سم تھنگ تھے. تو اس ریشو کے حساب سے یہ ایک جو ایک ہوتی ہے اس کو کیا کریں, assumption based, یہ ایکچول یہ نہیں ہے سمری کے اتنے کیسز موجود ہیں. جو چینلز نے رپورٹ کی یا اپوزیشن نے جو اس کو رپورٹ کرنے کی کوشش کی, اور انہوں نے اتنی غیر ذمہ داری کا مظاہرہ کیا کہ انہوں نے 6 لاکھ کیسز کنفرم بتا دیے لاہور میں, جبکہ 6 لاکھ تو ٹوٹل پورے پاکستان میں ابھی تک ٹیسٹ نہیں ہوئے. آپ اس چیز کو سمجھیں. اس میں یہ تھا کہ اگر احتیاطی تدابیر اختیار نہ کی گئی تو آنے والے ٹائم میں, جس کو پیک ٹائم یا جو جیسے جو اٹلی میں ہوا یا جو اسپین میں ہوا, وہ سچویشن اگر ہو تو پھر کتنے کیسز ہو سکتے ہیں. آر یو گیٹنگ مائی پوائنٹ؟ کہ اگر 12,000 کے اگینسٹ اتنے ہیں تو اگر ہم جی بالکل یہ صحیح ہے, ریالٹی سے مریم صاحبہ لینا دینا نہیں ہے. مریم صاحبہ نے اسی بات کا جواز بنا کر انہوں نے کہا ہے کہ while people are suffering and losing their lives not only to corona but to unprecedented and unbelievable incompetence, criminal negligence and apathy, the government continues to incurably suffer from Nawaz Sharif syndrome. اور انہوں نے کہا وہ ڈاکٹرز کی ایڈوائس پر واک کرتے ہیں. اچھا سن لیں, اچھا اس کا جواب مریم کو بڑا اچھا میں جواب دیتی ہوں. وہ یہ ہے کہ جو مریم ابا جی اور مریم کے چاچا اپنے لیے جو ایس او پیز وضع کر کے بیٹھے ہیں نا, آئسولیشن,
किसी से मिलना नहीं, अकेले में तन्हाई में लैपटॉप के आगे भी मास्क पहन के बैठना, वो मैं, ज़मीर हैदर और इस मुल्क की अवाम अफोर्ड ही नहीं करते। हम आज भी अपनी, देखिए मैं आज भी एक कैमरे के आगे बैठी हूं, आप आज भी अपना एक शो कर रहे हैं। हमने जिंदगी को चलाना है, ये लोग अफोर्ड करते हैं, इन्होंने बहुत पैसा लूटा हुआ है, ये अगले 100 साल भी आइसोलेशन में गुजार सकते हैं, जो लग्जरी या जो लेयर मुझे और आपको हासिल नहीं है। आपने 22 करोड़ मुल्क के लोगों की अगर बात करनी है तो उनके लिए हमने 2 साल लोगों को हम मरियम की फैसिलिटी, शहबाज शरीफ की फैसिलिटी नहीं दे सकते, जो लंदन से आए थे यहाँ पे ये कहने कि वो कोरोना का ट्रीटमेंट करने जा रहे हैं, लेकिन उन्होंने किया क्या कि नेशनल असेंबली का इजलास बुलाया और उसमें शिरकत नहीं फरमाई, क्योंकि उन्हें लगा कि अब वो बूढ़े हो चुके हैं, 70 साल के हो चुके हैं, उनकी इम्यूनिटी कम है क्योंकि वो कैंसर सर्वाइवर है। और उसके बाद एक चीज, आखिरी चीज मैं शेयर कर लूं, आखिरी चीज देखिए, मरियम को मेरी ये एडवाइस है कि वो आज इस मुल्क का जो हेल्थ सिस्टम है उसकी वजह मरियम और मरियम के वो वालिद साहब हैं जो लंदन में तशरीफ फरमा है, चुस्कियां ले रहे हैं चाय की। और अगर आज इस मुल्क में, और बेहतर होता कि वो मुल्क के इश्यूज पे बात करती, ना कि वो जब उनकी जरूरत थी। बिल्कुल, आपने ये पीटीआई ने उस वक्त भी बात की थी जब उनके अपने इलाज की बात हो रही थी। डॉक्टर निसार अहमद चीमा साहब, सॉरी आपकी लाइन पहले डिस्टर्ब थी, आवाज नहीं आ रही थी। इमरान, आपको मेरी आवाज आ रही है जी चीमा साहब? जी बिल्कुल आ रही है। अच्छा, ये इमरान खान साहब ने जो बात की है ये जरा क्विकली सुन लें, क्योंकि मैं इस पर भी आपका कमेंट चाहूंगा, फिर अगले पार्ट में मैं आपसे वही जो इस वक्त मरियम साहिबा का जो व्यू है उस पर भी बात करेंगे। जो इमरान खान साहब ने कहा वो जरा सुन लें। आज जो बड़ी जो जिस नतीजे पे आया वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि देखें, वायरस ने फैलना है, वायरस फैलेगी। ये जो हमारे अमवात बढ़ रहे हैं, ये मैं आपको पहले दिन कह दिया था, जब भी मैंने आपको कहा था कि ये फैलेगी, ये बढ़ेंगे। अगर हमने कामयाबी से इसके साथ गुजारा करना है तो ये जिम्मेदारी अवाम की है। जितनी अवाम एहतियात करेगी हम बेहतर इसके साथ गुजारा कर सकेंगे। अगर लोगों ने ये समझा कि जी लॉकडाउन खुला है तो वैसी जिंदगी गुजारनी शुरू हो जाओ जो लॉकडाउन से पहले थी, हम अपना नुकसान करेंगे। इसलिए मैं आप सबसे आज दरख्वास्त करता हूँ कि हम ये जो SOPs दे रहे हैं, आज जो हमने फैसला किया, एक नेगेटिव निकाली, यानी कि सिर्फ वो शोबे जो हमने बंद करने हैं, बाकी हमने खोल दिए हैं, लेकिन जो हम समझते हैं कि जिधर खतरा ज्यादा वो अभी भी हमने बंद रखे हुए हैं। जी निसार चीमा साहब, उन्होंने कहा कि तकरीबन 9-10 शोबे ऐसे हैं कि जिनको हम बंद रखेंगे, बाकी हम खोल रहे हैं क्योंकि जहां पे खतरा ज्यादा है। पॉलिसी बिल्कुल ठीक है वफाकी हुकूमत की। आपको क्या लगता है कि इस पर सूबों को अमल दरामद करना चाहिए? और उन्होंने सिर्फ इतना कहा है कि एहतियात और सिर्फ एहतियात, और इसको उन्होंने कहा कि हम लाजिम भी बनवाएंगे और अपने टाइगर से इसके हवाले से लोगों को आगाही भी करवाएंगे। देखिए मीर आदिल साहब, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन इसकी तरफ आने से पहले मैं ये जरूर गुजारिश करूंगा जी कि मेरी बहन, बहुत काबिल एहतराम बहन मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा ने जो कुछ फरमाया मरियम नवाज के बारे में, मियां नवाज शरीफ की सेहत के बारे में, मुझे वाकई बड़ा दुख हुआ है। मुझे बहरहाल ये है कि मैं चाहता हूँ, मुझे तवक्को ये है कि इंशाल्लाह वो वक्त आएगा जब ये पीटीआई की जो रवायती तंग नजरी है, जिसका मुजाहरा पीटीआई की क़यादत मुसलसल करती है, हमारी बहन कम से कम ये उसका मुजाहरा ना करें। इस पर बात करते हैं अगले सेगमेंट में। जो फवाद चौधरी ने खत लिखा है प्राइम मिनिस्टर को, लेकिन उस पर करेंगे। कर सकते हैं फवाद चौधरी साहब। देखिए, इस तरह की गैर इंसानी और संग दिलाना रवैये जो है, इनका मुजाहरा हम उस वक्त भी देखते रहे हैं। देखें, जब मरियम नवाज की वालदा साहिबा बिस्तर मर्ग पे थी और ये लोग उनकी बीमारी का मजाक उड़ाया करते थे। बार ये है कि मैं उसकी बात नहीं करना चाहता। जो कुछ आपने वज़ीर आज़म साहब के जो खिताब के जो सुनाया है, देखिए मैं इसके बारे में ये कहूँगा कि पहले दिन से ही कोई इशू हो, मईशत हो, कश्मीर का इशू हो, कोरोना का इशू हो, हुकूमत की तमाम पॉलिसीज और इनके फैसले ये नीम दिलाना रहे हैं, हाफ हार्टेड डिसीजन, नीम दिलाना, आजलाना और बड़ा अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जाहिलाना। देखें, बात यह है कि ये जो है कोरोना के मामले में पहले दिन से ये कंफ्यूजन का शिकार है और कौम को भी कंफ्यूजन में मुब्तला रखा कि लॉकडाउन करना है, नहीं करना, होना है, नहीं होना। जब बहुत बर वक्त इकदाम किए सिंध गवर्नमेंट ने, गिलगित बल्तिस्तान गवर्नमेंट ने लॉकडाउन किया, तालीमी इदारे बंद किए, आइसोलेशन सेंटर कायम किए, उस वक्त भी ये उन पर तनकीद करते रहे और बड़ा इन्होंने वक्त ज़ाया किया। और देखें, ये है कि अवाम का जो ये गैर जिम्मेदारी का जिक्र करते हैं वज़ीर आज़म साहब कि अवाम को अपनी जिम्मेदारी अदा करनी चाहिए। अवाम को किसने सेंसिटाइज करना है, अवाम को किसने एजुकेट करना है, अवाम को मैसेज अब ये दें
ڈاکٹر صاحب انہوں نے کہا ہے نا کہ ان کے ٹائیگرز جو ہیں وہ آگاہی کی مہم چلائیں گے. خیر اس پر مزید بات کرتے ہیں, ابھی وقت ہوا ایک بریک کا. ڈاکٹر صاحب اس پر مزید بات, وقت ہوا ایک بریک کا. ناظرین ہمارے ساتھ رہیے. جی ویلکم بیک ناظرین. چیمہ صاحب ایک تو آپ اپنی بات مکمل کیجئے, اور پھر دوسرا فردوس شمیم نقوی صاحب نے کل گفتگو کی تھی, تو میں چاہوں گا کہ آپ وہ اس پر بھی ذرا اپنا دے دیں. تو پھر اس کے بعد میں نے شیلا رضا صاحبہ سے بھی پوچھنا ہے, جو شمیم نقوی صاحب نے ڈیمانڈ کر دی ہے کہ توجہ مانگتی ہے سندھ کے معاملات پہ عمران خان صاحب کی حکومت سے. کیا کہا یہ ذرا سن لیجئے. اوہو ہمارا پلے اپ کا ایشو ہے. چلیں ڈاکٹر صاحب آپ اپنی بات مکمل کر لیں جی, جو آپ کہہ رہے تھے کہ جو آج فیصلہ ہوا ہے. دیکھیے حکومت کی یہ قوت فیصلہ سازی جو ہے اس کے بارے میں پوری قوم جو ہے پوری طرح آگاہ ہے. جس طرح نااہلی اور بد انضامی ان کے کریکٹرسٹک فیچرز میں شامل ہے, اسی طرح یہ ہے کہ یہ ڈیسیژن میکنگ پالیسی تو ہے, ڈیسیژن میکنگ تو ہے ہی نہیں ہے, کوئی سکلز ہی نہیں ہے. دیکھیں بات یہ ہے, جب 1000 کیسز تھے لاک ڈاؤن تھا, اب 70,000 سے زیادہ کیسز ہو گئے ہیں, کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہے. یہ کیا پالیسی ہے, کیا فیصلے ہیں؟ دوسری بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیاسی مسئلہ نہیں ہے. دیکھیں یہ ایک میڈیکل ایشو ہے, کرونا کا ایشو جو ہے یہ ایک میڈیکل ایشو ہے بنیادی طور پر, اور اس کے بارے میں کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے جو میڈیکل ایکسپرٹ ہیں, ڈاکٹرز ہیں اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن ہے, اس کی رائے کو فیصلہ کو اہمیت دی جانی چاہیے. اور ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کی بالکل واضح رائے یہ ہے اور ان کی ریکمنڈیشن یہ ہے کہ پاکستان سمیت وہ تمام ممالک جہاں کرونا کے کیسز بڑھ رہے ہیں وہاں لاک ڈاؤن ختم نہیں ہونا چاہیے, اور یہ بالکل واضح ان کی ریکمنڈیشن ہے. چلیں بالکل صحیح فرمایا فردوس شمیم نقوی صاحب کی. اس وقت اس کا بھی ذرا کوئکلی جواب دیجئے گا چیمہ صاحب, تو پھر میں شیلا رضا صاحبہ کا بھی اسی حوالے سے میں نے ان کا ریئیکشن بھی لینا ہے. عمران خان صاحب سندھ کے معاملات آپ کی توجہ مانگتے ہیں. آرٹیکل 149 آپ کے پاس قانون میں آئین میں ہے, 335 آئین میں ہے. یہ فائنینشل ایمرجنسی لگانا اس صوبے پہ لازم ہے, فائنینشل ایمرجنسی لگانا لازم ہے. 149 پورے سندھ میں لگانا لازم ہے, ورنہ یہ چور چوری کرتے رہیں گے, سندھ کو لوٹتے رہیں گے, اسکولوں میں بھینسیں بنتی رہیں گی, اساتذہ کی جگہ خالیاں رہیں گی, جو بھری جائیں گی وہ 5-5 لاکھ روپے رشوت سے بھری جائیں گی. جی ڈاکٹر صاحب یہ کل فردوس شمیم نقوی صاحب نے بات کی تھی اور آج گورنر سندھ ملے بھی ہیں پرائم منسٹر سے, تو انہوں نے بھی وہاں کے سندھ کے جو معاملات ہیں سیاسی اور کرونا کے حوالے سے ان پر بھی تبادلہ خیال کیا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ان میں تو کوئی کیپیسٹی نہیں ہے فیصلہ کرنے کی, وہ تو سندھ میں ان کو بلا رہے ہیں, پنجاب تو ان کے پاس آلریڈی ہے, کے پی ہے, بلوچستان بھی تقریباً پورا ہی ہے, اور اب وہ کہہ رہے ہیں سندھ میں معاملات آپ کی توجہ مانگ رہے ہیں. ویسے سندھ حکومت کے لوگوں کے بارے میں کوئی بات کرنے سے پہلے فردوس شمیم نقوی صاحب کو کیا پتہ نہیں ہے کہ وزیر اعظم کے ارد گرد کیسے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, کس طرح کے ولی اللہ انہوں نے کابینہ میں شامل کیے ہوئے ہیں, کس طرح کے وہ جو بالکل معصوم اور بے گناہ لوگ ہیں, کس طرح کے دیانتدار ہیں, کس طرح کے صادق اور امین ہیں وہ لوگ جو کیبنٹ میں بیٹھے ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ اس طرح کے جو نا عاقبت اندیش ان کے دوست ہیں, یہ جو ہے یہ دوست نہیں ہے, یہ دوست نما دشمن ہے جو وزیر اعظم صاحب کو اس طرح کے مشورے دے رہے ہیں, اور یہ اس طرح یہ ہے کہ قومی یکجہتی کو نقصان پہنچے گا, قومی یکجہتی کو نقصان پہنچے گا. صوبائی خود مختاری کے معاملات میں اس طرح کا جو ہے یہ بالکل بے جا دخل اندازی جو ہے اس سے گریز کرنی چاہیے, اور جو جمہوریت کے چیمپئن بنتے ہیں ان کو کم از کم اس پہ اس سے اوائڈ کرنا ہے. شیلا رضا صاحبہ آپ کا ٹیک شمیم نقوی صاحب. میں یہ سمجھتا کہ یہ جو آٹا اور چینی کا اسکینڈل ہے جس میں عمران صاحب اور ان کے مشیر تجارت اور اسد عمر اور حفیظ شیخ اور عثمان بزدار جو ہیں ان کے صاف ہاتھ رنگے ہوئے نظر آ رہے ہیں اس اسکینڈل پہ پردہ ڈالنے کے لیے, اور ان کو جنہوں نے ایکسپورٹ کی اجازت دی, جنہوں نے سبسڈی دی, ان کو کلین چٹ دینے کے بعد وہ نہیں چاہتے کہ ان چیزوں پہ بات ہو کہ آپ ان کو کیوں, جو شوگر ملز مالکان ہیں جنہوں نے ایکسپورٹ کیا اور جنہوں کو سبسڈی دی گئی, آپ ان کی تو اوپر بات کر رہے ہیں, اور آپ ان سب چیزوں کو چھپانے کے لیے جو ہے آپ
रोजाना एक नया जो है खिलारा खोलते हैं ताकि उस पे बात हो जाए। आपने तो इस पे 51% हिस्सा रखने वाली 6 मेल ग्रुप्स जो हैं उनका तो ऑडिट किया, लेकिन टार्नियावाला के जो पीटीआई के हैं जिनके गन्ने की पैदावार की परसेंटेज अच्छी है और उनके मिडल मैन और उनके सबका जो है उनको डिलीट कर दिया। और घोटकी में जो खुसरो बख्तियार की मिल है जो 90% जिसने फायदा उठाया उसको आपने डिलीट कर दिया। जो कमीशन के TOR से उसमें 1 साल का ऑडिट करना था, आपने उसको नजरअंदाज करके 5 का किया ताकि आपके यहाँ जिन्होंने एक्सपोर्ट की और सब्सिडी की इजाजत दी थी उनको बचाया जाए। आपने कहा जी बोझदार हुकूमत ने तो सिर्फ 2.5 अरब की सब्सिडी दी है, उससे पहले तो 34-35 अरब की दी थी। तो उन 34-35 अरब की सब्सिडी में आलमी मार्केट में चीनी की मिकदार और चीनी की कीमत और मुल्क में चीनी की मिकदार को मद्देनजर रखा गया था। आपके यहाँ चीनी की किल्लत रही और आप एक्सपोर्ट करते रहे। और मजे की बात यह है कि यही लोग जो हैं वो चीनी की कीमत बढ़ाकर महंगी बेचते रहे। तो आपने 5 साल तक का ये किया और ये सब चीजें आप ये चाहते हैं कि इन पे डिस्कशन ना हो। ये चोर आपके दाएं बाएं बैठे रहे। इख्तिसादी राब्ता कमेटी जो है उसके पहले जो दाऊद साहब है वो उसकी सरबराही थी, उनको मिनट जाते रहे कि जनाब चीनी की किल्लत है और उसकी अप्रूवल उन्होंने दी और उसको फिर काबीना से अप्रूव कराया जिसको वजीर आजम ऐड करते हैं। तो ये चाहते हैं कि इस पे बात ना हो। अच्छा, ये तो आपके ख्याल में ये नए खिलारे खोलते हैं रोजाना। तो आपके ख्याल में खुर्रम शेर जमान और फिरदौस शमीम नकवी साहब की यही मतलब वजह यही है कि वो उस तरफ से तवज्जो हटा रहे हैं? जी बिल्कुल, ये तवज्जो हटा रहे हैं। अदरवाइज मैं समझती हूँ कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो हेल्थ का निजाम सबसे स्ट्रॉन्ग है वो सिंध में है। आज सिंध जो है वो इस काबिल है कि एशिया की दूसरी और पाकिस्तान की सबसे बड़ी सीरोलॉजी के लैब से जो है कुत्ता काटने की दवा और सांप के काटने की दवा कर ली, वरना ये तो भारत से मंगाने में इनके जो स्कैंडल सामने आए वो सबके सामने। पंजाब में जितने लोगों को कुत्ता ने काटा उसका कोई जो है शोर नहीं है, सिंध का शोर है आज। सही मुसर्रत चीमा साहिबा, एक तो ये मुर्तजा वहाब साहब ने जो बात की थी वो जरा सुन लें, ताकि मैं चाहता हूं कि वही उसी तरह की बात शैला साहब, फिर मैं आपका जवाब भी चाहूंगा। अगर बीच में ब्रेक आ गई तो आप ही से कंटिन्यू करूंगा ब्रेक के बाद। सुन लें मुर्तजा वहाब साहब ने क्या कहा। इनके लीडरान आते हैं तो बड़ी बड़ी बातें इल्जामात करके लगा के चले जाते हैं। मैं किसी चीज पर इल्जाम नहीं लगा रहा, मैं सवाल खड़े कर रहा हूं, वो सवाल जो कि कमीशन ने दस्तावेजात के थ्रू शो किया है। सब्सिडी सिंध हुकूमत ने कोई सब्सिडी नहीं दी, किसने दी? पंजाब हुकूमत ने दी। दूसरा, ये कहते हैं हम आपसे 26 अरब का सवाल लेंगे, जवाब लेंगे। सवाल पूछे तो सही पहले। जो खुद कमीशन कह रहा है कि 40.5 अरब रुपए 11 माह में लोगों ने गैर कानूनी तौर पर शुगर की एक्सपोर्ट की वजह से कमाए हैं। चूंकि चीनी की शॉर्टेज क्रिएट की गई पाकिस्तान में, डिमांड सप्लाई का गैप क्रिएट किया गया। और गैप क्यों क्रिएट हुआ? कि आपने शुगर की एक्सपोर्ट करने का फैसला किया। किसने फैसला किया? मेरे वजीर आजम ने किया। लेकिन उनसे भी कोई सवाल नहीं पूछा जाएगा क्योंकि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ताल्लुक नहीं रखते, वो अपोजिशन से ताल्लुक नहीं रखते, तो उनसे सवाल नहीं पूछा जाएगा। क्या मेरा कप्तान, मेरा वजीर आजम इमरान खान कानून से बालातर है? शहजाद अकबर साहब ने भरपूर कोशिश की है अपने वजीर आजम को बचाने की। मुर्तजा आप कहते हैं कि क्या मेरा कप्तान, मेरा वजीर आजम जो है एहतसाब से ऊपर है? इसका मजीद जवाब लेते हैं। अभी हम जमशेद मुसर्रत चीमा साहिबा की तरफ जाएंगे, लेकिन अभी वक्त हुआ एक ब्रेक का। नाज़रीन हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, आपने शॉर्ट सुन लिया। मुर्तजा वहाब साहब ने जो बात की है और उन्होंने कहा यह जा रहा है कि जी बेसिकली जब बात होती है कोरोना वायरस की और कैपेसिटी की पंजाब सिंध हुकूमत की, तो वो जो है अटेंशन डाइवर्ट कर रहे हैं दोबारा शुगर की तरफ, चीनी के, और वो पूछते हैं कि जी फैसला तो बेसिकली प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का था, तो उनसे क्यों नहीं पूछा जा रहा? वो मेन कल्प्रिट हैं। ये पीपल्स पार्टी और PMLN का भी यही स्टैंस है। और दूसरी जानिब ये कि जब कोई तस्वीर आती है प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ की, तो फिर आपको याद आता है कि एक शख्स थे जो कि एक मेडिकल ग्राउंड्स पर बाहर गए थे और आगे पीछे आप लोग नहीं पूछते। आज फवाद चौधरी साहब ने खत भी लिख दिया। मुसर्रत साहिबा आपसे पूछ रहा था।
मुसर्रत साहिबा को आवाज नहीं जा रही? मुसर्रत साहिबा को मेरे ख्याल में नहीं जा रही थी, मैं उनसे पूछना चाह रहा था। चीमा साहब, ये जरा आप भी बता दें कि ये क्या माजरा है कि इनको बड़ा मतलब आज फवाद चौधरी साहब ने जो खत लिख दिया और उसमें उन्होंने कहा कि एक इंक्वायरी कमेटी बनाई जाए जो नवाज शरीफ साहब के टेस्ट रिपोर्ट्स जो यहाँ से इशू हुए थे, जिनकी बुनियाद पर उनको जाने की इजाजत दी गई थी, उसकी इंक्वायरी की जाए। देखें, ये कभी तुझे कि ये ईद के चांद और रमजान के चांद की बातें करते हैं, कभी ये है कि इस तरह के वो जो है वो मियां नवाज शरीफ की सेहत के बारे में। अगर ये और शेख रशीद साहब जो हैं दुनिया जहान के मामलात पे डिस्कस करेंगे, अपने राय का इजहार करेंगे, अगर इनको इंटरेस्ट नहीं है तो अपनी वजारत से नहीं है, अगर इंटरेस्ट नहीं है तो नहीं, ये फवाद चौधरी साहब की बात है जी, उन्होंने खत लिखा है प्राइम मिनिस्टर को। नहीं वही मैं कह रहा हूँ, वो भी हों, शेख रशीद और भी कई इस तरह के हैं, जिस तरह के लोग गैर जिम्मेदार लोग हैं, उनकी बातों का क्या जवाब देना। देखे, गैर संजीदा और गैर जिम्मेदार, ये मैं समझता हूँ कि ये एक तर्जुमान है, हुकूमत के वजीर हैं, और उनकी गैर संजीदा और गैर जी, मैं आप ही की तरफ आ रहा हूँ, आपकी लाइन ड्रॉप हो गई थी जी। चीमा साहब जी, मैं गुजारिश कर रहा था कि ये देखें, एक गैर जिम्मेदाराना बयान है एक गैर संजीदा और गैर जिम्मेदार वजीर का, और मुझे अफसोस है इसके बारे में क्या राय का इजहार करूं। चलें, मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा, कोई संजीदा और जिम्मेदार आदमी बात करे तो मुसर्रत साहिबा, एक तो ये कि जो मुर्तज़ा वहाब ने बात की है कि सिंध हुकूमत ने कोई सब्सिडी नहीं दी, पंजाब हुकूमत ने सब्सिडी दी, और उन्होंने कहा कि बेसिकली ईसीसी का डिसीजन किस तरह इंप्लीमेंट करवाया प्राइम मिनिस्टर ने, तो प्राइम मिनिस्टर इज रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि उन दिनों चीनी की कमी थी, या इजाजत देने के बाद आर्टिफिशियल कमी पैदा की गई और उसके बाद अरबों रुपए बनाए जो आपके लेफ्ट राइट पे बैठे हुए थे हुकूमत में। देखिए, सबसे पहले मैं एक लाइन बता दूं कि फवाद चौधरी साहब ने बिल्कुल हकायक पे मबनी बात की है, और जो ये सिचुएशन यहाँ पे क्रिएट करके वो ये जो लंदन में बैठा हुआ नवाज शरीफ है, ये वो नवाज शरीफ नहीं है जो PMLN की लीडरशिप ने यहाँ पे जिनके लिए कुरान खानी और कुल खानी कराई थी। ये फर्क नवाज शरीफ है। तो ये जवाब दें कि ये इधर वाला ठीक था या उधर वाला ठीक है, इसका तो कौम ने भी पूछना है, हमने भी पूछना। अब आगे उसके लिए फिर सवाल ये पैदा होता है कि अगर कोई तस्वीर आती है उसके बाद आप लोगों को याद आता है कि कोई शख्स यहां से मेडिकल रिपोर्ट्स की बुनियाद पर गया था और वहां से फिर फॉलो अप आप लोग क्यों नहीं लेते? अब एक तस्वीर की बुनियाद पर जो है आप लोगों ने दोबारा एक खत भी लिख दिया आपके एक फेडरल मिनिस्टर ने प्राइम मिनिस्टर को। उसकी वजह यह है कि ये तस्वीर भी, ये शोशे भी खुद ही छोड़ते हैं, तो उसका जवाब तो हम देंगे और हम हक बजानिब हैं, और हम वक्तन फवक्तन इनसे पूछते रहते हैं कि जो टाइम पीरियड ये कोर्ट्स को देके गए थे, इनको कोई तो जवाब देना होगा, इनको कोई तो, इस मुल्क के 12 इदारे हैं, ये बनाना रिपब्लिक तो नहीं है, कोई टाइम लाइन लेके गए थे कि अनलिमिटेड टाइम के लिए गए थे, उसका बेहतर है जवाब। ये जो ट्वीट फरमा रही हैं मोहतरमा मरियम साहिबा, तो वो उसमें अपना वो क्लैरिटी भी दें, अवाम को भी बताएं, कम से कम अपने उन वोटर को बताएं जिन्होंने नवाज शरीफ साहब के अलील होने पे अपने आप को हॉस्पिटल के बाहर छुरियां मारी थी, हंगर स्ट्राइक पे गए थे। ये तो बिल्कुल भले चंगे अंदर बैठे हुए थे और वो लोग बेचारे बाहर सर्दी में भूखे प्यासे मर रहे थे। अब बात चीनी की मैं बात कर लूं, देखें, इस मुल्क में अल्लाह ताला के करम से या इस मुल्क के अवाम की खुशकिस्मती से जो आपके मुल्क के प्राइम मिनिस्टर हैं या पंजाब के वजीर आला हैं, वो दोनों ही ना उनकी शुगर मिले हैं ना उनके कोई कारोबार है, जिसकी वजह से ये अकाउंटेबिलिटी फॉर ऑल तो होनी है। देखें, माजी में क्या होता रहा, गन्ने का रेट जो इमदादी कीमत थी 180, लेकिन गरीब किसान से उसका इस्तेसाल हुआ 120 के रेट पे ये खरीदते रहे, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर की भी शुगर मिले थी, वज़राए आला की भी शुगर मिले थी, और उसके बाद जिन जिन की थी वो सारे पावर कॉरिडोर्स में थे। अब जब ये इन्वेस्टिगेशन हुई, ये बात ठीक है कि 3 अरब के हमारे खाते में है और हम उसके लिए जवाबदेह हैं। जब 3 अरब का सवाल पूछा गया, हम जो सहूलतकार थे इस सिस्टम के, जो इनको शुगर माफिया को सब्सिडी देते आ रहे थे, तो उन्होंने कहा कि जी ये तो रूटीन प्रैक्टिसेस है, ऐसा तो होता रहा है माजी में। जब माजी में जाके खंगाला सिर्फ 5 सालों को हमने देखा, तो उसमें जो कुछ सामने आया वो आपके सामने है कि 29 अरब 33 अरब निकले, और उसमें से 3 हमारे, बाकी जिन्होंने जिस तरह से सहूलतकारी की वो आपके सामने है। उसमें से जो इंकशाफात हुए वो ये हुए कि आज के प्राइम मिनिस्टर और CM
पे तो कोई चार्जेस नहीं है कि वो टीटी के थ्रू या मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग की जाती थी वजह के जो अफगानिस्तान को बरामदात की जाती थी वो टीटी और कैश पे, ताकि मनी लॉन्ड्रिंग को रोक दिया जा सके। मैं कंप्लीट कर लूं। क्लोज ब्लू आइड प्राइम मिनिस्टर के जहांगीर खान तरीन साहब जो कहते हैं कि 180 रुपए थी, तो वाहिद वो शख्स थे जिन्होंने किसानों को 180 रुपए दिए, लेकिन अब उनकी इतलात ये आ रही है कि वो शायद चौधरी परवेज इलाही और नवाज शरीफ के साथ मिलकर जो है वो कोई राब्ते कर रहे हैं। उसके हवाले से आपको इतलात हैं कुछ? देखिए, मैं जो इंपॉर्टेंट बात कर रही हूं, मैं किसी ब्लू आइड को, हमने इस रिपोर्ट के अंदर किसी को नहीं बख्शा। जो रियलिटी थी वो हमने अवाम के आगे रखी है, और वो अगर हमारी सफों में भी एक दो लोग होंगे तो हम तो पर्दापोशी नहीं कर रहे, हमने सबके नाम दिए। लेकिन उसमें जो अनफॉर्चुनेटली जो ज्यादा तादाद में सब्सिडी दी गई, अच्छा, जो ज्यादा अमाउंट ऑफ मनी निकली वो आपके सामने है। लेकिन जो इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि हम अवाम को जवाब दे हैं, और उसकी वजह से हमने ये सारा प्रोसेस किया। इन्होंने कहा जी ये तो इन्वेस्टिगेशन फेक है, ये रिपोर्ट मंजर आम पे नहीं आई, रिपोर्ट आ गई, लेकिन अवाम को रिलीफ नहीं मिल सका, वो एक तकलीफ बात है। शैला रज़ा साहिबा, जहांगीर खान तरीन साहब ने इतलात किए हैं मुजवजा मतलब एलिजिडली के राब्ते कर रहे हैं वो चौधरी परवेज इलाही और शहबाज शरीफ कोई ट्राइका के, तो पीपल्स पार्टी भी इसमें कहीं फिगर इन हो रही है? जी मुझे नहीं मालूम।